आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मोहतरम बहनों और भाइयों, आपको खुश आमदीद कहती हूँ आप ही के प्रोग्राम सुबह हिदायत में। और मैं आपकी मेज़बान सहर हुसैन। उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ होंगे, जिस जगह होंगे, बफ़ज़ल ताला और बसदक़ाए मोहम्मद व आले मोहम्मद खैर व आफ़ियत से होंगे। और हमेशा आपके लिए दुआ की है कि अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी आसानियाँ पैदा करे और हम सबको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम दूसरों की ज़िंदगियों में भी आसानियाँ पैदा करें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं वली मौसवी प्रोग्राम सुबह हिदायत के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज 14 शाबान है, 2 जून है और मंगल का रोज़ है। और मैं परवरदिगार की बारगाह में दुआगो भी हूँ और पुरुम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे, सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद के, सदक़े में पंजतन पाक के खैर और आफ़ियत से होंगे। जी नाज़रीन, आपको मालूम है कि आज रात यानी कि जो कल की और आज के दरमियान की रात है, बहुत ही मुबारक रात है। शब बारात की आपको मुबारकबाद पेश करती हूँ। वो रात है जिसमें आप गुनाहों की निजात हासिल कर सकते हैं और एक नई ज़िंदगी जो है वो कल से शुरू कर सकते हैं। आज हमारा जो सेगमेंट होता है, जैसा कि आपको मालूम है, सबसे पहला सेगमेंट हदिया अक़ीदत का होता है। उसमें हम आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत सी मनक़बत लेकर आए हैं और आपके सामने पेश करते हैं। सल्ले अला का शोर उठा, सल्ले अला का शोर उठा, ज़हरा के घराने की ये खुशियाँ हैं। मुबारक ईद मुबारक ईद मुबारक। ईद आई है रजब शाबान की, ईद आई है रजब शाबान की। ईद आई है रजब शाबान की, ईद आई है रजब शाबान की। 3 पिसर हैं हैदर के, तीनों रजब में आए हैं। 3 पिसर हैं हैदर के, तीनों रजब में आए हैं। आमदे बाकर हुई पहली रजब को मरहबा, 5वीं आई रजब आए नकी सल्ले अला। 10वीं रजब को आए तकी कहते हैं जिन्हें फर्जंदे रजा। 10वीं रजब को आए तकी कहते हैं जिन्हें फर्जंदे रजा। ये तजल्ली है दिले इमरान की। ईद आई है रजब शाबान की, ईद आई है रजब शाबान की, ईद आई है रजब शाबान की। 9 रजब को आए हैं असगर इब्ने शाह हुदा। 9 रजब को आए हैं असगर इब्ने शाह हुदा। आ गया ज़हरा के गुलशन में गुले उम्मे रबा। तीसरे बाबुल हवाइज का मिला जिसको खिताब। अर्श पे कुदसी झूम रहे हैं और ज़मीं पर बूतराब। अर्श पे कुदसी झूम रहे हैं और ज़मीं पर बूतराब। जान है ये सैयदे ज़ीशान की। ईद आई है रजब शाबान की, ईद आई है रजब शाबान की, ईद आई है रजब शाबान की। 13 रजब को आए अली, 13 रजब को आए अली। 13 रजब को आए अली, 13 रजब को आए अली। वो जहां में आ गया जो हो गया गालिब लक़ब। आमदे बिनते असद पर शक हुई दीवार जब। खुश हुआ काबा और पैगंबर बोले अबू तालिब के लब। खुश हुआ काबा और पैगंबर बोले अबू तालिब के लब। ये पिसर तस्वीर है सुबहान की। ईद आई है रजब शाबान की, ईद आई है रजब शाबान की, ईद आई है रजब शाबान की। बीबी
بی زینب کی ولادت ہے پہلی شعبان کو، بی بی زینب کی ولادت ہے پہلی شعبان کو، شبر و شبیر جیسے بھائی کی ہمشیر ہے، ملکہ شرم و حیا ہے وارث تطہیر ہے، شان میں زہرا بات میں ہے در عزم میں یہ شبیر ہے، شان میں زہرا بات میں ہے در عزم میں یہ شبیر ہے، پہلی آیت صبر کے قرآن کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، شعباں کی ہے تیسری اور آمد شبیر کی، شعبان کی ہے تیسری اور آمد شبیر کی، راہب و فطرس پکارے آ گیا میرا سخی، عرش سے جھولا جھلانے آ گئے جبریل بھی، راکب دوش احمد مرسل فخر خدا اور فخر علی، راکب دوش احمد مرسل فخر خدا اور فخر علی، یہ خبر ہے تیسری شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، چوتھی سحر شعبان کی اور آمد عباس کی، چوتھی سحر شعبان کی اور آمد عباس کی، گود میں لے کر علی بولے میرا عکاس ہے، یہ دل زینب دل شبیر کا احساس ہے، میں نے دعا میں مانگا تھا جس کو، ہاں یہ وہی عباس ہے، میں نے دعا میں مانگا تھا جس کو، ہاں یہ وہی عباس ہے سند اللہ کے احسان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، آئی تھی شعبہ کی ساتھ ابن حسن قاسم کے ساتھ، آئی تھی شعبہ کے ساتھ ابن حسن قاسم کے ساتھ، جب لیا آغوش میں فروا پکاری اے خدا، ہو بہو ہے باپ کی صورت یہ میرا لاڈلا، میری عبادت میری ریاضت کا یہ دیا ہے تو نے صلہ، میری عبادت میری ریاضت کا یہ دیا ہے تو نے صلہ، لاج رکھ لی تو نے میرے مان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، 11 تھی شعبان کی تھی ولادت اکبر کی، 11 تھی شعبان کی تھی ولادت اکبر کی، دیکھ کر اس چاند کو وہ چاند بھی شرما گیا، ام لیلا نے کہا لو آ گئے پھر مصطفیٰ، اس کے حسن کا خمس نکالا تب یوسف کو حسن ملا، اس کے حسن کا خمس نکالا تب یوسف کو حسن ملا، مانگ لے خیر زلیخا جسم و جان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، مہدی دوراں کی آمد ہے 15 شعبان کو، مہدی دوراں کی آمد ہے 15 شعبان کو، اے خوشا قسمت زمیں پر آ گیا وہ ماہتاب، وہ اجالا دین کا ہے جانشین بو تراب، مظہر یزداں کا وہ مظہر نور مجسم لا جواب، مظہر یزداں کا وہ مظہر نور مجسم لا جواب، لاج رکھنے آ گیا یزدان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب
شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی۔ اہل بیت کی خوشیوں میں سارے حسینی شامل ہیں، اہل بیت کی خوشیوں میں سارے حسینی شامل ہیں۔ ایک دوجے سے گلے مل کر مبارکباد دو، پہن کے کپڑے نئے گھر گھر چراغاں بھی کرو، سارے حسینی مظہر اور فرحان کی طرح مل کے کہو، سارے حسینی مظہر اور فرحان کی طرح مل کے کہو، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان کی، عید آئی ہے رجب شعبان۔ عید آئی ہے رجب اور شعبان کی، بہت ہی مبارک مہینے ہماری زندگیوں میں اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرماتا ہے کہ اگر ہمیں ہر سال یہ دیکھنے کو نصیب ہوتے ہیں اور عبادت سے بھرپور ہونے چاہیے یہ ہمارے مہینے، اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے ان مہینوں میں خاص طور پر عبادت کرنے سے۔ اور ہدایت کی بات جو ہے وہ ہم کبھی نہیں بھولتے آپ کو بتانا، تو ہدایت کی بات کے لیے علی بھائی کی طرف چلتے ہیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ناظرین، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو اپنے سیگمنٹ ہدایت کی بات میں، اور ہدایت کی بات میں اقوال معصومین پر چلنے سے قبل ہم نماز کی ٹائمنگ اپڈیٹ کروایا کرتے ہیں۔ تو آج ظہرین ہوگی 12:49 12:59 پر، اور مغربین انجام پائے گی 9:24 9:24 پہ، اور کل انشاءاللہ فجر انجام پائے گی 2:33 2:33 پہ۔ امید ہے کہ ناظرین آپ نے نماز کی ٹائمنگ نوٹ فرما لی ہوں گی، اور اب شروع کریں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی سے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جو شخص وضو کر کے سوتا ہے، جو شخص وضو کر کے سوتا ہے اس کا بستر مثل مسجد کے ہے، جو شخص وضو کر کے سوتا ہے اس کا بستر مثل مسجد کے ہے، اور اس کی نیند مثل عبادت ہے۔ اگر بغیر وضو سوتا ہے تو اس کا بستر مثل قبر، اور وہ خود مثل مردار ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ دیکھیں کس قدر جو ہے وہ رات کو سونے تک کے آداب جو ہے وہ، مطلب کوئی چیز ایسی نہیں ہے انسان کی پوری زندگی میں، کوئی لمحات ایسے نہیں ہیں، صبح و شام کا آنا جانے کے اندر کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کے اوپر محمد والے محمد نے مفصل گفتگو نہ کی ہو، اور جو ہے وہ عوام الناس کو خدا کی جانب جو ہے وہ نہ بلایا ہو۔ آپ دیکھیں صرف ایک سونے کے احکام ہیں، حالانکہ نماز شب کے اور تہجد کی تو فضیلتیں ہی الگ ہیں، مگر ایک شخص جب بھی بستر پہ بھی جائے، ظاہری بات ہے اس کو استراحت تو کرنی ہے، آرام تو کرنا ہے، یہ جسمانی تقاضے ہیں، تو اس کے لیے بھی خدا نے نہیں چاہا کہ وہ لمحات بھی جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ بندگی عبودیت سے باہر ہو، تو کہا کہ تم وضو ہی کر کے سو جاؤ۔ اگر تم وضو کر کے سو جاؤ گے تو گویا تم مسجد میں ہو اور تمہاری نیند عبادت ہے۔ سبحان اللہ، کتنا چھوٹا سا فعل ہے، 4-5 منٹ بھی نہیں لگتے، اس سے بھی کم جو ہے وہ لگتا ہے کہ آپ وضو کریں اور سوئیں۔ خدا توفیق دے کہ ہمیں اس کی عادت پڑے کہ ہم روز رات کو جو ہے وہ جب بھی بستر پہ جایا کریں باوضو ہو کے جو ہے وہ سویا کریں۔ ایک اور قول مولا امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام سے، آپ فرماتے ہیں کہ لفظ انسان کے غلام ہوتے ہیں، لفظ انسان کے غلام ہوتے ہیں مگر صرف بولنے سے پہلے، مگر صرف بولنے سے پہلے، بولنے کے بعد انسان اپنے الفاظ کا غلام بن جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ دیکھیں بظاہر تو سامنے کی بات ہے مگر کتنی حکمت پوشیدہ ہے، کتنی گہرائی ہے اس بات کے اندر کہ ہم مطلب انسان کو جو کہا گیا ہے کہ سوچ سمجھ کے گفتگو کرو کہ کیا کہہ رہے ہو، اس کے اوپر غور کرو، مگر اکثریت انسانوں میں اس چیز کو نہیں دیکھتی کہ وہ کیا کہہ رہی ہے، اور یہی وجہ ہوتا ہے کہ پھر بعد میں اپنے کہے پر پچھتانا پڑتا ہے۔ اپنے الفاظ کے غلام ہوتے ہیں، لوگوں کا سامنا نہیں کرتے کہ کہیں ہم نے یہ بات کہی تھی وہ دہرا نہ دے، مگر مولا فرماتے ہیں کہ نہ، یہ شیطان کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے۔ جب تمہیں پرواہ نہ رہے کہ تم کیا کہہ رہے ہو یا تمہیں کیا کہا جا رہا ہے تو یہ شیطان شریک ہے۔ ہمیں توبہ کرنی چاہیے، استغفار کرنی چاہیے، رجوع کرنا چاہیے اس رب کریم کی بارگاہ کی طرف جس نے ہم کو احسن خلق کیا۔ اگر ہم اپنے وجود کے اوپر نگاہ ڈالیں تو ہم دنگ رہ جائیں گے کہ ایک پورا عالم جو ہے وہ ہمارے وجود کے اندر سمایا ہوا ہے۔ ہماری فکر کو کتنا وسیع کیا، ہمارے جسم کے اندر کتنی جو ہے وہ
वसद्दी, इन तमाम चीज़ों को अगर हम देखें तो हमें हर लम्हे पर, हर मोड़ पर उसकी जो है वो तौहीद नज़र आएगी, खुदा के जलवे नज़र आएंगे, उसका करम नज़र आएगा, उसका रहम नज़र आएगा। तो हमें भी चाहिए है कि हम जब भी देखें कि हम उसके रास्ते से इनहराफ कर रहे हैं, क्योंकि इंसान ख़ता का पुतला है, जब भी वो रास्ते से इनहराफ करे, ये नहीं कि इनहराफ करता चला जाए, उसको चाहिए कि वो ठहरे, रुके और खुदा की बारगाह में सजदा ज़ेर हो, उससे मग़फ़रत को तलब करे। खुदा वो रब रहीम है, वो करीम है कि वो फ़ौरन उसके रहमत जोश में आ जाती है और वो अपने बंदे को अपनी रहमत की साए में ले लेता है। एक और कौल इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से आप फरमाते हैं, मुसलमान औरतों के लिए क़त्अन मुनासिब नहीं कि वो बारीक दुपट्टा और कमीज़ पहने। सुभान अल्लाह। आप देखें, एक मरतबा फिर इसको शेयर करूँगा कि मुसलमान औरतों के लिए क़त्अन ये बात मुनासिब नहीं कि वो बारीक दुपट्टा पहने या बारीक कमीज़ पहने। किस कदर ताकीद है हिजाब के ऊपर, किस तरह औरत को इज़्ज़त और वक़ार दिया है। जहाँ पर औरत की आज़ादी की बात होती है, वहाँ पर बड़े बड़े साइन बोर्ड्स के ऊपर उनकी तस्वीरें लगाकर उनको बेचा जाता है, मगर इस्लाम ने क़तन इसकी इजाज़त नहीं दी। इस्लाम ने उनको पर्दे में रखा, महफूज रखा, उनकी इस्मतें, उनकी इज़्ज़तें, उनकी आबरूओं का सौदा नहीं होने दिया। हुक्म दिया कि मोमिन मर्द जो हैं वो अपनी निगाहों को नीचे रखें, मोमिन औरतें अपनी निगाहों को नीचे रखें। एक बाइज़्ज़त बाशरफ़ माशरे की तश्कील का हुक्म दिया। एक आखिरी कौल जो कि मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से है, आप फरमाते हैं, तुम दूसरों के लिए दिल से दुआ मांगा करो, तुम दूसरों के लिए दिल से दुआ मांगा करो, तुम्हें अपने लिए दुआ मांगने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। सुभान अल्लाह। आप देखें, बाज़ लोग इल्तमा से दुआ कहना कोई बुरी बात नहीं है, बिल्कुल ठीक है कि लोगों से दुआ करानी चाहिए, मगर मौला आपको कहीं और पहुंचाना चाहते हैं, इससे और नहज देना चाहते हैं, ये कि आप लोगों से दुआ कराएं। आप क्यों नहीं लोगों के लिए दुआ करते? अगर आप लोगों के लिए दुआ करेंगे अपने मुसल्ले पर बैठकर, तो ये वो इबादत है जिसमें रियाकारी नहीं है। जब आप किसी के लिए हाथ फैलाएंगे कि परवरदिगार इसके दामन को, इसकी झोलियों को खुशी से भर दे, तो परवरदिगार किसी का उधार नहीं रखता। यकीनन वो आपके दामन को, आपकी झोली को खुशियों से, नेमतों से, रहमतों से, बरकतों से भर देगा, छलका देगा आपकी ज़िंदगी को रहमतों के साथ। ये वो कोट्स हैं, ये वो इसके अंदर वो चीज़ें हैं, अगर गौर किया जाए तो एक आम इंसान की पहुंच नहीं है। हम अक़वाल कह के शेयर तो कर देते हैं आपके साथ, ख़ुद भी इसको पढ़ लेते हैं इसको, मगर इतना ज़्यादा जब इसके ऊपर गौर और फ़िक्र किया जाए तो हमें बाज़ जगह पे नज़र आता है कि वाकई में यहाँ पर इंसान की परवाज़ नहीं है, दखल नहीं है। ये वो नुक्ते हैं जहाँ पर ये वो इल्म है जो कि ख़ास जो है वो इस ख़ानदान को खुदा की तरफ से वदियत हुआ है, वरना इंसान की इतनी नहज नहीं, इतनी परवाज़ नहीं कि वो इन राज़ों को जान सके, इनके बारे में गुफ्तगू कर सके। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो हैं हमेशा की तरह कि इन अक़वाल मासूमीन पर, इन हिकमतों पर, इन नूर की किरणों पर, इन बेहतरीन रास्तों पर हमें भी चलने की तौफ़ीक़ इनायत फ़रमाएँ, आपको भी, ताकि हमारी ज़िंदगियों में बेहतरीन तब्दीलियाँ ईजाद हों। चलते हैं सिस्टर सहर की तरफ। जी अली भाई, बहुत शुक्रिया, बहुत ही आपने काम के और बहुत मुफीद अक़वाल बताए हैं, और प्लीज़ हम सबको चाहिए कि हम इन पर ज़रूर गौर करें, और थोड़ी सी सोच और थोड़ी सी तवज्जो इन अक़वाल पर अगर आप थोड़ा सा टाइम देंगे तो आपकी ज़िंदगी में छोटी छोटी और बहुत ही खुशगवार तब्दीलियाँ पैदा हो जाएंगी। अब ब्रेक का टाइम हो गया है, ब्रेक के बाद आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, कहीं मत जाइए। अब हम लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक।